अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर नईम जावेद और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल होम्यो एक्सपर्ट। दोस्तों, आज का मेरा जो मौजू है, मेरी वीडियो का मौजू है हम जिन्स परस्ती। अ, हम जिन्स परस्ती में मर्द जो है वो मर्द से जिनसी ख्वाहिश है वो जो उसको पूरा करना चाहता है। ये जो हम जिन्स परस्ती है, होम्योसेक्सुअल, ये इस्तिलाह दो मुख्तलिफ ज़बानों से मिलकर बनी है। यूनानी ज़बान होमोस का मतलब है एक जैसे सेम मर्द का मर्द से मिलाप करना। ये हम जिन्स परस्ती कहलाता है। इस अमल को सदोमियत भी कहते हैं। और ये अगर अगर यही अमल औरतों में पाया जाए तो इसको लेस्बियन कहते हैं। हम जिन्स परस्ती सबसे पहले जो है वो कौम लूत में हुई। ये बहुत ही बुरा फ़ेल है। अल्लाह ताला ने इसको कुरान पाक में बिल्कुल ममनू करार दिया है और ये बहुत ही बुरा फ़ेल है, जिससे जो कौम लूत थी वो अल्लाह ताला ने उस कौम को के ऊपर पत्थरों की बारिश की। उनके ऊपर पहले पत्थर बरसाए, फिर उनकी जो बस्ती थी, कौम लूत की बस्ती थी, वो बस्ती अल्लाह ताला ने उठा के ज़मीन पे पटक दी, जिससे वो बस्ती तबाह बर्बाद हो गई और वो बस्ती उजड़ गई। वो बस्ती कभी बागो बहार का मंजर पेश करती थी। वहाँ पे गुल गुलजार और फूल बूटे हुआ करते थे। मगर ये जब अल्लाह ताला का अज़ाब नाज़िल हुआ तो ये बस्ती तबाह बर्बाद हो गई। ये बस्ती अब भी मौजूद है। ये उर्दून के नाम से है, इस बस्ती का नाम है। ये कभी ये बस्ती गुलो गुलजार थी, मगर अब ये बस्ती तबाह बर्बाद हो चुकी है। इस पे कोई भी पत्ता भी नहीं मिल सका जो कि सरासर सब्ज हो। अब ये बस्ती बहरा मुर्दार में देखी जा सकती है। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम जो थे वो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के भतीजे थे। वो अपने चचा के साथ इराक़ से निकले और कुछ मुद्दत तक शाम, फ़लस्तीन और मिस्र में गश्त करते रहे और उन्होंने अपनी कौम लूत को उनकी इस्लाह का बेड़ा उठाया। मगर वो जो कौम थी वो बहुत ही बिगड़ चुकी थी और वो इस्लाह नहीं चाहते थे। अगर उनको कोई अच्छी बात कहता था, उनको इस बुरे फ़ेल से रोकता था, तो वो उनसे लड़ पड़ते थे। तो कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने इसका ज़िक्र कुछ यूँ किया है। और जब लूत अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से कहा कि तुम ऐसी बेहयाई का इर्तिकाब करते हो जिसे तुम से पहले अहले जहाँ में किसी ने ना किया था। बेशक तुम नफसानी ख्वाहिशात के लिए औरतों को छोड़कर मर्दों के पास आते हो, बल्कि तुमसे हद से गुजर जाने वाले हो। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इस पे लानत फरमाई है। अल्लाह ताला इस शख्स पे लानत भेजता है जो कौम लूत के अमल में मुलव्वस हो। हज़रत अबू हुरैरा अलैहिस्सलाम से रवायत है कि ऐसे बद किरदार के बारे में इरशाद फरमाया कि जो शख्स इस अमल को कौम लूत जैसा अमल करे और इस शख्स को ऊपर वाले को और नीचे वाले को दोनों को संसार कर दो, पत्थरों से मार मार के उनको हलाक कर दो। दोस्तों, हम जिन्स परस्ती के बहुत ही ज़्यादा नुकसानात हैं। इस कबीह फ़ेल की वजह से फ़ाइल और मफ़ऊल, अमल करने वाला और करवाने वाला दोनों ही निकाह के काबिल नहीं रहते। क्योंकि अल्लाह ताला ने औरत की जो जाए मखसूस है वो उसकी बनावट कुछ इस तरह से है कि वो जो मर्दाना उज़ू होता है उसको जब दाखिल होता है तो अल्लाह ताला की कुदरत है कि उसमें वो सख्ती आती है और वो उसमें ताकत आती है। मगर यही अमल जब वो किसी मर्द के साथ करता है या मर्द औरत के साथ वो ये फ़ेल पीछे की तरफ से करता है, तो अल्लाह ताला ने जो है उसके पट्टे कुछ इस तरह से बनाए हैं कि वो फुज़ले को अंदर से धकेलते हैं। वो जो पट्टे हैं वो लूज़ होते हैं और फिर दोबारा वो सख्त हो जाते हैं। मगर ये अमल करने की वजह से वो जो मकद है वो फट जाता है, उसके जो पट्टे हैं वो कमज़ोर हो जाते हैं।
دوستو یہ کبھی اور برا فیل کرنے والا جو مرد ہے وہ عورت کے قابل نہیں رہتا، بلکہ مکد کے جو عضلات ہوتے ہیں وہ اتنے سخت ہوتے ہیں، جبکہ اندام نہانی کی جو بناوٹ ہے وہ بہت ہی پیاری اور خوبصورت ہے، جس سے عضو تناسل کو کوئی نقصان نہیں پہنچتا، بلکہ اس کی جو طاقت ہے اس میں اضافہ ہوتا ہے، اور جو انسانی عضو تناسل ہے وہ کمزور ہو جاتا ہے، وہ آگے سے موٹا اور پیچھے سے پتلا ہو جاتا ہے جب وہ ہم جنس پرستی کرتے ہیں۔ اور اسی طرح اصل کی جڑیں جو ہوتی ہیں وہ کمزور ہو جاتی ہیں، اور سپاری جو ہے وہ نیچے کی طرف لٹک جاتی ہے۔ اس میں جو مرد ہے اگر وہ یہ کبھی عمل کرتا ہے تو اس کو انتشار نہیں ہوتا، اور اس کے عضو پہ چھالے پڑ جاتے ہیں، آبلے پڑ جاتے ہیں، جس میں شدید درد اور خارش ہوتی ہے، اور یہ جو ہے اندام نہانی کا لچکدار راستہ انہیں قبول نہیں کرتا، جس کی وجہ سے اس کو بہت ہی شرمندگی اٹھانا پڑتی ہے۔ قدرت نے مکد کے پٹھوں کی بناوٹ کچھ ایسی بنائی ہے کہ وہ فضلے کو باہر دھکیلتے ہیں اور وہ پٹھے کمزور ہو جاتے ہیں، مکد میں زخم ہو جاتے ہیں، جس سے خون رستا رہتا ہے۔ مریض ساری عمر کے مکد کے جو پٹھے ہیں وہ اتنے کمزور ہو جاتے ہیں کہ بعض اوقات آدمی کو جو ہوا خارج ہوتی ہے اس کے ساتھ ہی فضلہ بھی خارج ہو جاتا ہے، اور مریض ساری عمر شرمسار رہتا ہے، شرمندہ رہتا ہے، وہ عورت کے جماع کے قابل نہیں رہتا۔ بہت سے اس کے نقصانات ہیں، اگر اس پہ ہم بات کی جائے تو اس کے بہت سے جو نقصانات ہیں، اور اب میں آپ کو بتاتا ہوں اس کی جو ہومیوپیتھک علاج ہے وہ میں آپ کو بتاؤں گا۔ ہومیوپیتھک میں ہم جنس پرستی کے بہت زبردست علاج ہے۔ ایسر فاس جو میڈیسن ہے، مریض نا امید کا شکار ہوتا ہے اور صنف مخالف سے گھبرانے کے سبب ہم جنس پرستی کی طرف مائل ہو جاتا ہے، جنسی کجرویوں کے لیے جی ایک بہترین دوا ہے۔ ایسر فاس کیو میں یا 200 میں یوز کریں، انشاءاللہ آپ افاقہ ہوگا۔ پلاٹینم جو ہے یہ لڑکوں سے بدفعلی کی زبردست خواہش پائی جاتی ہے، عورت کے ساتھ بھی مرد جو ہے وہ مکد کی طرف سے اس کے ساتھ ہم جنسی کرنا چاہتا ہے، اس کے ساتھ وہ جماع کا خواہش مند ہوتا ہے۔ یہ اس کو پلاٹینم 200 میں یا 30 میں دینا بہت ہی زبردست ہے۔ اس کے علاوہ سٹرامونیم ہے، یہ دوا مریض کا سماپی طبیعت کا مالک ہوتا ہے۔ ایسے مریضوں کا دھیان ہر وقت ہم جنس پرستی کی طرف رہتا ہے، اور ہر وقت وہ تندی اور شہوت پائی جاتی ہے ان میں، اور وہ مریض گندی حرکتیں کرتا ہے۔ ایسے مریض کو سٹرامونیم دینا 30 میں یا 200 میں دینا بہت ہی فائدہ مند اور سود مند ہوتا ہے۔ اور ایسے مریض جنہوں میں کافی عرصہ تک ہم جنس پرستی کا شکار رہے ہوں، اور وہ فاعل مفعول افراد جن کو ہر وقت حالت کی خواہش ہو، ان کے لیے بہترین دعا سائنا 30 اور 200۔ ایسے مریضوں کو اگر وقت پہ کوئی شخص نہ ملے تو مکد میں خارش شروع ہو جاتی ہے۔ اور ایسے ہی بہت سی میڈیسنز ہیں جو کہ علامات کے مطابق دی جا سکتی ہیں، جیسے تھائیمول، ایسلفاس، سٹافیسگیریا، تینوں ادویات کا کیو میں ملا کے مریض کو دیں، انشاءاللہ آپ کو افاقہ ہوگا۔ اگر آپ کو میری آج کی یہ ویڈیو اچھی لگے تو میرے یوٹیوب چینل ہوم ایکسپرٹ کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں، تاکہ مستقبل میں آپ کو میری اچھی جو ویڈیو ہے وہ ملتی رہیں۔ شکریہ دوستو۔